अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अल्लमल इंसान मा लम यअलम वस्सलातु वस्सलामु अला क़ासिमिल उलूम वल हिकम व अला आलिहि व सहबिहि सादातिल उरुब वल अजम। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़ी कलामिल मजीद व फ़ुरक़ानिहिल हमीद। वमन यब्तग़ि गैरल इस्लामि दीनन फ़लन युक़बल मिन्हु व हुव फ़िल आख़िरति मिनल ख़ासिरीन। सदक़ल्लाहु मौलानल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीमुल अमीन। हज़ार हज़ार आलम दरस्ता के हर आन महबूबा लुगे लुगे कड़म शनसीब मिदा ईमान महबूबा। द कायनात जुमला ज़र्रे कमी रूहुना करी रब पहर नफस कसम पर रब तना कुर्बान महबूबा। अज़ल नतर अबद हरदम दरब द इल्म पशमार विद तकरार पडेर ताज़ीम दा हक़ बयान महबूबा। और का ईमान वाड़े कुर्बानी शल जाना नज़िने का ईमान वाड़े कुर्बानी शल जाना नज़िने दमदिने मुनव्वरे माहिताबा नज़िने। और कदे दख़्दे दोस्ती पकारवी प दुनिया और उक़बा कदे दख़्दे दोस्ती पकारवी प दुनिया और उक़बा जान सदक़ा कड़ा द नबी आखिर ज़मान नज़िने। और मजनून बनो द लैला प मोहब्बत गिरफ्तार मजनून बनो द लैला प मोहब्बत गिरफ्तार का खबर शवे वे जमा द दिल बर जा नज़िने। और साजब फ़न बवी आलम द क़यामत पौरज़े साजब फ़न बवी आलम द क़यामत पौरज़े च उम्मती नारे यखीजे लदहा नज़िने। और कसम दे स्तर के खुबैवान अड़ोम द स्पिन रुखसारा कसम दे स्तर के खुबैवान अड़ोम द स्पिन रुखसारा प महशर दा उम्मीद लरम अल सुबहा नज़िने। और द मदीने मुनव्वरे सरदार रब द पारा द मदीने मुनव्वरे सरदार रब द पारा ताला वाला शुम प ज़लगी स्ताल हिजरा नज़िने। न द करबोगे आका तबिया जाड़ा मोहम्मद अमीना द करबोगे आका ता बिया जाड़ मोहम्मद अमीना च मदीने तदि खुदे बोझिल एहसान नज़िने। क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़ी शान नबिय्यिना मुख़बिरन व आमिरा इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। शौक़ व मोहब्बत से दुरूद शरीफ। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन अदद मा फ़ी इल्मिल्लाहि सलातन दाइमतन बिदवामि मुल्किल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या ख़ातमन नबिय्यीन। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या शफ़ीअल मुज़निबीन व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या रहमतन लिल आलमीन। डेरो क़दरदानो मशरानो कशरानो रब्बिल आज़ाल और रब्बे बेनियाज़ लाख लाख शुक्र नदी चुमंगा तासे दुआन जहान द सरदार आक़ाए नामदार दख़ल उम्मत व अनफ़ार दख़ल करीम आक़ा सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि व सल्लम व उम्मत के मोमिनान मुसलमानान पैदा करी। डेरा मुबारक का वरज़ द जुमे प दग़ खुली वरज़ बांधे प ॾेर अज़ीम मुनासबत सरा तारीख़ च दे 14 अगस्त दे द पाकिस्तान मुसलमानान द ख़पल वतन द आज़ादे वरज़ मांझी प दग़े पस मंज़र के यो सो ख़बर अर्ज़ कवल ग़वाड़म कि आज़ादी दे सशे हक़ीक़ी आज़ादी सतवई और आज़ादी द सद पारा ज़मून असलाफ़ वख्ता अवाया मूँ तरस हकीकत के आज़ाद यूँ का नहीं और द आज़ादैन मंज़िल चरी दा पस तरीक़ा बांधे पकार दी और द वतन द आज़ादे चवी दागी क़द्र क़ीमत सुमरवी मुख्तसरन पदग़ बांधे तासो खबर अर्ज़ कवल वाड़म
دا یاد وساتئ د بر صغیر پاک و هند ازمکه چې دا ډېره مبارک ازمکه ده. په دې ځمکه باندې د ټولو نه اول چې د میزبانۍ شرف حاصل کړی دی دې ځمکې، نو هغه د ټول عالم انسانیت بابا د حضرت سیدنا آدم علیه السلام د میزبانۍ شرف حاصل کړی دی. آدم علیه السلام چې اول راکوز شوی دی او په دغه ځمکه باندې هغه ته د میزبانۍ عزت ملو شوی دی، هغه ځمکه د بل څه نه وه بلکې ځمکه د بر صغیر پاک و هند وه. بیا د ټولو نه اول چې په کومه ځمکه باندې د الله جل جلاله د وحدانیت او د حضور علیه السلام مبارک د عزت او د هغې مبارک او د عظمت نارې پورته شوي دي، هغه ځمکه هم چې وه هغه هم زموږ او ستاسو ځمکه وه چې آدم علیه السلام کره د سریلنکا په دغې ځمکه باندې راکوز شو او دې مبارکو ته د تنهایۍ په وجه باندې یو کیفیت محسوس شو، او الله کریم جل جلاله د هغې کیفیت لرې کولو دپاره د دې مبارکو په زمان باندې هم اذان راوسته او هم چې کوم دی درود د مدینې منورې په جانان مبارک باندې. د ټولو نه اول دغې ځمکې میزباني کړې ده او دا شرف الله پاک ورکړی دی. او دا امام حاکم په مستدرک کې یو روایت هم رانقل کړی دی چې حضرت سیدنا علی المرتضی شیر خدا حضرت علی کرم الله وجه الکریم هغې مبارک فرمایي چې د دغې ځمکې چې کوم مونږ او تاسو پکې اوسېږو، هغې مبارک فرمایي چې اطیب ریح فی الارض الهند، د دغې ځمکو کې د ټولو نه خوشبویه ځمکه او ښکلې ځمکه چې ده هغه د بر صغیر پاک و هند ځمکه ده. هسې خو زمونږ ایمان او عقیده ده، زمونږ خو ایمان او عقیده ده چې کومه ځمکه د حرمینو شریفینو ده او کومې سره د وجود انور د مدینې منورې د جانان نسبت راغلی دی په کائناتو کې یو شی هم د هغې برابري نشي کولی. دا درته زه د یو جزي فضیلت خبره کومه چې زمونږ دا ځمکه چې دا د دین په لیول باندې ډېره سرسبز و شاداب ده. نن هم تاسو وګورئ په ټوله دنیا کې وګورئ چې زیاتو پټکو والا ملاویږي، هغه به تاسو ته بر صغیر پاک و هند کې ملاویږي. چې ښایسته و ښایسته ګیرو والا تاسو ته ملاویږي، هغه به په دغه ځمکه باندې ملاویږي. چې د حضور علیه السلام مبارک په ننګ ناموس او غیرت باندې خپل ځان قربانولو والا ملاویږي، انشاءالله هغه به تاسو ته په دغه ځمکه کې ملاویږي. که زما د جانان د وطن د ذرې ذرې د ادب او د احترام کولو والا ملاویږي. او تاسو وګورئ اوس هم په حرمینو شریفینو کې چې چېرته په ادب باندې ناست وي او غلې غلې ځان سره د شوق او د محبت جړا کوي او د حضور علیه السلام په در کې خپل عجز و انکساري کوي چې تپوس یې کوئ د هغه تعلق به ضرور د بر صغیر پاک و هند سره. گویا کې دا ځمکه چې دا تاریخي لحاظ سره ډېره د قدر وړ ده، ډېر اهمیت یې دی. الله کریم جل جلاله پکې مسلمانانو له سونو کلونو باندې ډېر لوی عروج هم ورکړی و، د اسلام جنډه یې اوچته کړې وه. خو بیا یو ټایم داسې راغی چې مسلمانانو باندې یو د پستۍ وخت راغی او هندوستان چې دی په 800 کاله حکومت کړی و، هغه د لاس نه ووته. د انګریزانو سره چې کوم دی معرکه شروع شوه او په دغې معرکه کې زموږ اسلافو د خپل مال و جان قربانۍ ورکړې چې زه هغه تاریخ راوالم د انګریزانو خلاف. دا وخت ډېر مختصر دی چې څنګه چې کوم دی حضرت سیدو باباجي صاحب دغه لوی غوث څنګه د حضور علیه السلام د دین دپاره قربانۍ ورکړي دي او د دوی مبارک و فیض یافته څنګه دا ډېر صاحب مبارک د افغانستان په ځمکه باندې د انګریز خلاف کم چې کم دی یو په عجیبه انداز باندې د اکه ځای نه د انګریز خلاف جهادونه کړي او ټول عمر یې په هغې کې تېر کړی دی. او بیا د هغې مبارک و خلیفه مجاز مجاهد اعظم حضرت فضل واحد باباجي د تورنګزو باباجي څنګه د انګریز خلاف چې دا تاریخ نن هم ټول په انګلستان کې پروت دی، په انګلینډ کې پروت دی او هغې چې دا تاریخ ګوري نو یریږي، ځکه مسلمانانو نه دا جذبه ویستل غواړي. او دا د هغې مشرانو دا خبرې کړي دي چې زموږ توپ او باغه کار نه کوه لکه د دغې مجاهدینو کوتکو ډانګونو به چې کوم کار کوه. الله پاک کرم وکړو د دغې اسلافو په هغې جدوجهد باندې چې کوم زموږ مشرانو یو جدوجهد شروع کړی و د انګریز خلاف،
पागे के कुर्बाने बर्दाश्त करे, जेलुना और तकलीफुना बर्दाश्त करो, पागे के चकम दे द काले पानी सज़ा हज़रत इमामुल मुतकल्लिमीन इमाम फजल हक खैराबादी रहमतुल्लाहि ताला अलैह बर्दाश्त करा और पाक का ज़ैबान दागी मुबारक को कबर जोड़ शो खुद अखबल खबर नरुस्त नशो पागे के किफ़ायतुल्लाह काफ़ी रहमतुल्लाहि ताला अलैह तख्तेदार तरफ तलाड़ और पर रवाना किम द हुजूर अलैहिस्सलाम मुबारक नाते पकवल ज़ुबान बांधे हो पागे के हाजी मोहम्मद अमीन साहब रहमतुल्लाहि ताला अलैह दरे काला द हरिपुर प जेल के दरे काल चकम दे दौरज शल से रगनम प चके बांधे प मेचन बांधे ओढ़कड़ल और पदा के जद्दोजहद और तकलीफ के अखबल पे और सबाकड़े मगर अंग्रेज त तस्लीम नशो पागे के चकम दे हज़रत सैयद फजल हुसैन अलमारूफ मौलाना हसरत मोहानी रहमतुल्लाहि ताला अलैह ओइश काल अंग्रेज पकैद के तैर कड़ल जुआन तले अडू की चकम दे रास्तशु मलाए टीटा शुआ मगर ब्याब पर जुबान मानेदा कलमा तो है मश्क सुखन जारी और चक्की की मुशक्क़त भी एक तुरफ़ा तमाशा है हसरत की तबीयत भी जो चाहो सितम कर लो और भी कुल कह लो पर हमसे कसम ले लो कि हो जो शिकायत भी पागी के चकम दे बाबाजी मुबारक नकाल कोटरी के मुकम्मल तौर बांधे सजोड़ई नकाल कोटरी के अशार जोड़ई जहम फ़खियम चलता न कुर्बानी शमद अजल न मेरा वड़ेदा सौदादा और दरे काल अपस कोरतम न राजी दरे काल अपस द अंग्रेज जड़यख नशो दरे काल अपस से चकम दे वापस डायरेक्ट यवोल सुकाल दपार जलावतन कई और आगे जलावतन है प हालत के दखपल वतन मौत आता ददगे आज़ादे सक़दर मुंग सर निश्ता मुंग त पतम न लगी च आज़ादी सतवई न मुंग सर चकम दे दे खबर एहसास था खुदा आज़ादे कदर दागे चाना तपो सुका द आगे चाना च आज़ादी सतवैली शी च द चा मालूना जानूना ददगे आज़ादे द पार कुर्बान शवी दी आवा चाना तपो सुका च चाता दा नेमत निश्ता अवगी नन द फ़लस्तीन द मुसलमानानो न तपो सुका चिकल दे कुफारो द तोर शपेलो द लांदे तासु द्वरकाता कवे नो ब्या दरसर अदा आज़ादे कदर वी गनवी द कश्मीर द मजलूम मुसलमान न तपो सुका च द यव काल न पकरफियो के बन प्रोत दे इज्जतु ने लुट शो तार तार शू च आज़ादी सुमर लवे नेमत च अल्लाह पाक चालवर की दाग यवोल सुकालो द हाजी मोहम्मद अमीन रहमतुल्लाहि ताला अलैह न तपो सुका च तकल यवोल अस्काल द दे वतन न जला वतन शवे च पकम वतन के ता खपल माशुमवाल तेर कड़ो पकम वतन के ता सरगी कुलव कड़े वे पकम वतन के स्ता जवानी तेर शवे वा पकम वतन के स्ता खानदान वो पकम वतन के स्ता कोर वो पकम वतन के चकम दे स्ता यारान दोस्तान वो और द कलिमे पर बुनियाद बांधे पागे के चकम दे स्ता यो मिशन चले दो चिदगी वतन न तो यवूल अस्काल जला वतन शुए न ब्यास्ता स कैफियत दे लग गुंदयागा कैफियत न दे अशार न मालूमीगी दा से सवे सवे अल्फाज दीपके दा से दर्देदल अल्फाज दीपके और दा से चकम दे नोहनाक अल्फाज दीपके कि इंसान ते वयलम ग्रांशी न दे अशक सादिक बाने बहालत संगो चिकल अफगानिस्तान दज मकिना दखपल वतन न प जुल्म सरऊ वत प जबर सरऊ वत न अफगानिस्तान दज मकिना कलम उचत को और दखपल वतन तरफ त गोरी और फरमाई रब दे खालिक लगद्दार मक्कार जालिम दुश्मना वतन खोग वतना स्ता खौर खस मात खुशबुई दिल खुशबुई समना वतन खोग वतना आबादवम बदे पहर तदबीर चिकीगी जमा जड़गे खुगीगी जमा स्ता आबादोल पमा फर्श दिल खपल सख्तना वतन खोग वतना और हेरेगे में ना पवड़ो स्तर्गु में ये लीदले हेरेगे में ना पवड़ो स्तर्गु में ये लीदले वतन डेर यखकुले कदम नजस दगमाज लरिकड़ रफ्ता लतना वतन खोग वतना और कम फरशु नसल तर अड़खद कम ख्वाब ख्वारशी व सदादाब ख्वारशी माला आराम कल राजी बे लता जान तना वतन खोग वतना और या ब आबाद बेकम या जान दर न कुर्बान बकमा और रकब अरमान कड़मा औस्ता आबादोल पमा फर्शी दिल अखबल सख्तना वतन खोग वतना और ख्वाग यारान कद वतन गिले दनास कविना ल मोहम्मद अमीना द माजुर उजर ये पेश करो लशीरिन दहना वतन खोग वतना जमा बांधे टोल यो शान लब्बै ताजदारे ख़त्म नबुव्वत ताजदारे ख़त्म नबुव्वत
ताजदार ख़त्म नबुव्वत, ताजदार ख़त्म नबुव्वत। ज़का इज़्ज़तमंदो दे वतन सर ज़मूंग द मिने और ज़मूंग द मोहब्बत वजम सिर्फ़ और सिर्फ़ दादा कि पटोला दुनिया के प नज़रिया बांधे और वतन जोड़ शवे दे कि अंग्रेज़ान द मुल्क न दे असलाफ़ो प जद्दोजहद बांधी वतल और द्वी चकम दे अल्हम्दुलिल्लाह दुमरा वाला अल्लाह पाक रोब वर कड़ो तिरा के चकलण मने जलसा बाबाजी पसंतीस की ओकड़ा और पागे के अंग्रेज़ान और खिलाफ द जिहाद ऐलान ओका सिर्फ द जलसे सर अंग्रेज़ान उठोल खपल बेगमात वापस हो ले गल सिर्फ द जलसे सर अंग्रेज़ान उठपल टोल बेगमे खज़े जनाने टोले वापस हो ले गले अवेच द मुसलमानान जज्बात दा सीधी च दे पौड़ान दे जमुंगा उस पाते के दिल चिदी दा मुमकिन न दी दा जज्बात चिदी दे ढेर लोए कदर दे वो चिकला जज्बा ईमानी जज्बावी द गैरत जज्बावी न चिकला अंग्रेज़ हुआ तो द्वेमा मसला इज़्ज़तमंद जमुंग पौड़ान दे रागला वगदार आगला कि चूँकि हिंदुस्तान के ब्याद हिंदू राज हो और मुसलमानान चिऊ नुदा पदक का वक्त के चिकुम बुनियाद बांधे पकुम इख्तलाफ बांधे द्वी अंग्रेज़ सरा जुदाई सातला और मक्का बुनियाद खुद हिंदू सरम हो नदल तक कि चिकम दे खलक द्वा खबरों के तकसीम शु यौ खल को वे चना ना अंग्रेज़ मुख को और जमुंगा द हिंदू सर वक्त तेरी की समसला निश्ता और नो रागा खलक हो चागी वे जमुंग द अंग्रेज़ सर पकम बुनियाद बांधे इख्तलाफ हो मक्का बुनियाद बांधे जमुंग इख्तलाफ द हिंदू सरम दे और दा इज़्ज़तमंदो पाकिस्तान द जोड़े दो शाह तबल सनू द पाकिस्तान द जोड़े दो शाह सिर्फ और सिर्फ दा नज़रिया वा बल यौ सी जमनो उमदक का नज़रिया वा और दे नज़रिए बुनियाद बांधे खल को द मुंग उस्तासो असलाफ द दो कौमी नज़रिए बुनियाद के खुद और द पाकिस्तान द पारे कोशिश शोरों का दा से नवा चुगोंदे बर्रे सगीर पाको हिंद के भारत के दे डमो द पारा आज़ादी नवा हिंदुस्तान के डमान उखपल डमतोब न शोकोले इजलागान उखपल चकंदे फील्ड के कार न शोकोले हमदारंग गलो और डाकवान उखपल कार न शोकोले चाप अखपल खजानो बांधे खेते वरा चोले अगीता तकलीफ हो या अगीता चकंदे पबल से खबरों के अवगे द पारा पाकिस्तान पकारो चना ना मुंग आलता के चकंदे डमतोब न शोकोले मुंग बदलता डमतोब कहो दा खबर अप अमियंस के नवा अगीता अलतम इजाज़त वो अगीता दे खबर इजाज़त हो चमुंगाल तगोंदे गाने न शुवे लो पाकिस्तान के वमुंग गाने वायु दे खबर अलतम इजाज़त हो कदमुंगा उस्ताद असलाफ कुर्बानी वर्कोला न सिर्फ पयो बुनियाद बांधे वर्कवला दामनू चिदल तक जनानो तक कम दे दागी बाहर वतो के चे जनाना कोलो मखु गर्जी के आगे तकलीफ दे मुंग लवतन पकार दे जमुंग जनाना पके कोलो मख गर्जीगी या जमुंगा जनाना दल तक की चिकम दे बाहर गिरजी देंदवान और रस्म रिवाज तगूरी अगी बेपर्दी दी अगी मैं कपू न कड़ी दी अगी जानू न खैस कड़ी दी जमुंग जनाना जोड़े एहसास कम तरह की मुब्तला नशी दा तकलीफ हम न और न दा तकलीफ हो जो जमुंगा खल कुछ भी नहीं जामे अच्छा वलीवी और दा इंदवान पागे बांधे चिकम दे सवरा चाहिए खपला गंदगी पे वरा चाहिए दा तकलीफ हम न खुबियाम जमुंगा चिकम दे असलाफ हो यो वतन वक्त दसद पारा सिर्फ और सिर्फ दे द पारा मुंग यो वतन दस पकार दे चिपा आगे वतन के बनिज़ाम और से कद मदीने मुनव्वरे द जानान मुबारक हुई आगा वतन बद इस्लाम द पारवी आगे वतन बुनियाद ब इस्लाम बांधीवी और चकले बुनियाद पे इस्लाम बांधिशो न गोया कि नुम बे पाकिस्तान वी खुद्वेम नुम चिवरता मुंगा खलुआ ब इस्लाम वी और चुद इस्लाम द्वेम नुम मुंगा खलुआ ब पाकिस्तान वी द पाकिस्तान द्वेम नुम ब इस्लाम वी वजब अदावी चदी बुनियाद ब मुंग सिर्फ और सिर्फ पे इस्लाम बांधिक दू चिपदे वतन के ब निज़ाम द मदीने मुनव्वरे द जानान वी दे के ब हुदूद चकम दे इस्लामी वी दे के ब फैसले दे इस्लाम मुताबिक कीगी पदे के ब चकम दे तरीका और रिवाज दे इस्लाम मुताबिक वी दे खलक ब कारोबार दे इस्लाम मुताबिक कई दे के ब चकम दे उसे दल दे इस्लाम मुताबिक कई और दाब सिर्फ पाकिस्तान ना दाब द टोल दुनिया द पारा द टोल दुनिया द मुसलमानान द पारा यो आवाज जोड़ीगी दे आगाज शोरो खब द पाकिस्तान नहीं खुदा ब पटोल दुनिया बंद भी हुकूमत कई और दाब चकम दे इस्लामी खिलाफत कायमीगी और दे असरात चिरी दा बटोल दुनिया बांधे दा रसीगी नन क जमुंगा उस्ताद द दगे वतन सरा
द मोहब्बत वजदा द मीन वजदा अगर बल सनदा द मोहब्बत वजदा दा कि द कोम नजरिए द पारा जमा जानन द उहुद मैदान तरागलो द बदर मैदान तरागलो द हुनैन मैदान तरागलो और जमा जानन मुबारक पागी की द खपल खल्क सरा व मैदान के वलाड़ो खपल प्रदिशेव प्रदि खपल शेव क जमा द दे वतन सर मीन दा दागे वजदा दा च अक नजरिया च हुजूर द बदर मैदान तरावतलो पाक का नजरिया बांधे जमा उस्ताद का वतन पाकिस्तान जो शेरे जका इज्जतमंदो नन मुंग तासो अफसोस दादे अगरचे पदे वतन के मुंग सर धोखे उशवे अगरचे दा वतन चे दे पसमरा कुर्बानो न पस आजाद शवे वो आगा कुर्बान है कि माता सुतो विदा खबरें नवे चलता आज़ादी खजो तन वदल तब आज़ादी हुई आलता डमानो तद गानो वेलो इजाज़त न दल तब इजाज़त हुई आलता खजे बेपर्दा नशे गर्जे दे दल तब चकम दे बेपर्दे गर्जेगी दागी बुनियाद और मकसद सिर्फ यो वो कि मुंग दादुमर कोरू न प्रीगदू 2 करोड़ मुसलमानान हिजरत करे दे शलो लख मुसलमानान दखबल जान कुर्बानी वर करे दा और या जरमैन दो इख्वैन दो इज्जतुन तार तार शवीदी और पसंग हालत के कसब पुरसैप हालत के चिसिकान बसंग रागल संग बे काफिले लुट करे दाखे और बियल दास्तान दे संग बे दरुनो पौड़ान दे दागवी द ख्वैन दो द मैन दो इज्जतु न तार तार कड़ संग बे द मैन दो पौड़ान दे दागी बची जब हकड़ और संग बे द ज्वंदो कसानो चे कम दे अंदामुना लासुना पे अपोजे बेते न कट करे दा टोल हर सच शिव द दे द पारा नो शवेला कदा कम सिजुना चे नन शोरो दी चालता फाशी न वो दल तब फाशी हुई आलता द शराब वाले संसुना नवर के दल तब वाले संसुना वर कवल कीगी आलता द मंदरी ने इजाजत न दल तब द मंदरी ने इजाजत मिलावीगी आलता चे कम दे सो पे इस्लाम माने हम लोग कवल द पारा बदल तक इजाजत हुई कुल्लम कुल्ला इस्लामी अकदार और मुखालफत पर कीगी ना ना दादुमरा कुर्बाने चे वर करे शवे वे दादा दे द पारम नवे चालता मालू ननु दल तब मालू दौलत हुई आलता अस्पतालू ननु दल तब अस्पताल हुई आलता चे कम दे सनो रोडू ननु दल तब रोडू नवी आलता रेलवे निजाम नो दल तब रेलवे निजाम हुई आलता एयरपोर्टू ननु दल तब एयरपोर्टू नहीं आलता बसू ननु दल तब बसू नहीं आलता रिजक नो दल तब रिजक हुई ना हर योशे मौजूद हो सिर्फ जो खबर रागला दे इस्लाम रागला चालता इस्लामी निजाम नो मुंगला वतन दस पकार दे चाहे कि बस सिर्फ निजाम दे इस्लाम निजाम हुई न इज्जतमंदो अफसोस खबर अदादा दरिया या काल उशू द निज़ाम को खबर हम नशे कवले कि दकोम मकसद द पार वतन जोड़ शवे मुकम्मल कौम द आगे मकसद न रुस्त दे आगा मकसद शात प्रेखे दे सुख तपोसम न कई दागे मकसद कि दकम खबर द पारा पैमाने हुआ है दगशल लक मुसलमानान कुर्बानी द दे द पारा वर करे वा दागी रूहुन बनन च कम दे पखलो कब्रुन की तकलीफ की नहीं कि मुंग द दे द पारा दात कुर्बाने वर करे वे दल तब शराब लेसन सुन जारी कीगी मुंग दा कुर्बाने द दे द पारा वर करे वे दल तब हुजूर पे इज्जत और नामूस बांधे हमली कीगी दल तब खत्म नबुवत बांधे हमली कीगी और ब्या बागा गद्दारान कुलौ तणे करजीगी आगा शलो लक मुसलमानान रूहुन तबनन तकलीफ हुई कि मुंग द सदा पारा दा कुर्बाने वर करे वे अफसोस दादे दा कौम बल तरफ तरवान शो आगी दा कुर्बाने द दे द पारा नवे वर करे चदल तबका दियानान उतारे आयत में लावीगी आगे शलो लको मुसलमानान वी न जमुंग न तपोस कई दागे ओ याव जरमैन दो ख्वैन दो इज्जतु न जमुंग न तपोस कई दागे अगर नहीं सादरे लुपटे जमुंग न तपोस कई चमुंग द खपल इज्जतु न लुपटे द शराब दले सरसुर न पार नदी कुर्बान करे मुंग द खपल इज्जतु न दा लुपटे दा च कम दे द कादियानियत तरिलीफ और कवल द पार नदी कुर्बान करे मुंग द खपल इज्जतु न दाच कम दे दे कुफरी निजाम द पार नदी तार तार करे मुंग द अखपल इज्जतुना मुंग द अखपल नामुसुना दाद दे द पार नदी च दल तब सिर्फ दमानु च लगान होता पदे वतन के तमगे में लावीगी अगी तब हारूना चवल कीगी मुंग च कुर्बाने वरकड़ी दी आमुद दे द पार वरकड़ी दी च दे पहर गुट बांधे बदे इस्लाम झंडा बुलंद वलाड़वी
او کدا سے نوی عزتمندو نو بیا خو بلا مقصد مونږ لګیایو بیا خو د هغې د وینې مقصد څه پاتې شو هغې چې دومره وینه تویه کړې ده ځکه به عاشق صادق فرمایل مونږ خو له تا نه پاکستان غوښته قرآن دپاره چې په قرآن نشي رڼا دا پاکستان به څه وي بیا د پاکستان د جوړېدو څه مقصد دی مونږ خو له تا نه پاکستان غوښته قرآن دپاره او چې په قرآن نشي رڼا دا پاکستان به څه وي او چې د قرآن قانون یې خوښ په خپل وطن کې نه وي که په ظاهر چې دا ظالم هم شیطان نه وي نو شیطان به څه وي او چې قرباني شي د محمد مصطفی په اسلام د محمد امین په زړه کې نور ارمان به څه وي نن عزتمندو 14 اګست باندې افسوس خبره دا ده د هغه شهدا او ارواح به زمونږ نه دا تپوس ضرور کوي چې مونږ دا قربانۍ د دې دپاره نه وې ورکړې چې تاسو د دې موټر سایکلو نه سرې وباسئ او د خلکو خوبونه دې حرام کوئ هغه میندې به تپوس کوي چې مونږ دا خپل عزتونه د دې دپاره نو تار کړې چې تاسو د ټوله شپه چې کوم دی پونګه راواخلئ او د ازادي د دې ته وایه لږ د ازادۍ د قدر و قیمت د هغه شهداو نه تپوس وکړه لږ د ازادۍ د قدر و قیمت د عاشق صادق د 11 کالو د جلا وطنۍ نه تپوس وکړه لږ د ازادۍ د قدر و قیمت د حاجي صاحب د تورنګزو د هغې جهد مسلسل چې شپه ورځې دي په دغې کې تېر کړي دي د هغې نه تپوس وکړه نن لږ چې کم دی د ازادۍ قیمت د هغه چا نه تپوس وکړه چې چا دا مرکز چې په 1926 کې کله د باباجي مبارک خلاف دلته کې د بغاوت مقدمې دایر شوې او چا چې کم دی د خپل کلي د خپل وطن د خپل جومات د خپل استانه دا هر څه پرېښودل او د دې ځای نه چې کم دی روان شو د هغې نه تپوس وکړه وایي څومره چې کم دی دا سختې مرحلې وي چې انسان د خپل کور پرېږدي او د هغه کور تاله کېږي د هغه مال د هغه اولاد ټول چې کم دی هغه بیا یو ځای بل ځای کې در په در شي نو بیا به درنه تپوس وکړم چې بیا به ته په 14 اګست باندې موټر سایکل نه سلنسر نه وباسې ته د هغې خلکو تاریخ راواله خو انسان کتیم نشي چې قافلو باندې حملې شوي دي او څنګه زموږ مسلمانان ټوکړي شوي دي نن عزتمندو زه دا ته یو خبره کومه که موږ د دغې شهداو د روحونو سره وفاداري کوو که موږ د دغې شهداو ارواح خوشحالول غواړو که موږ د دغې پاکستان د خپل اصل طرف ته راوستل غواړو چې په کوم بنیاد باندې جوړ شوی دی موږ یې هغې طرف ته واپس راوستل غواړو نو عزتمندو موږ به په د خپل وطن کې د اسلامي نظام دپاره آواز پورته کوو موږ به د خپل وطن کې د اسلامي نظام دپاره کوشش کوو او دا کوشش عزتمندو یاد ساتئ د 3 کالو نه په دې باندې نه کېږي چې زمونږ مقصد صرف روټۍ کپړه مکان جوړ شوی دی زمونږ مقصد صرف نالۍ او بجلی جوړه شوې ده نو چې کله مونږ ناشکري وکړه بیا د ناشکرۍ عذاب خو ډېر زیات لوی دی چې کله مونږ صرف په دې خبرو پسې شو اسلام مو پرېښود راشه نن ذلیل او رسوا په هر ځای کې ګرځېږو نن ذلیل او رسوا ګرځېږو او چې کله زمونږ وطن کې زمونږ بنیاد اسلام وې نو یاد ساتئ بیا به مونږ له الله پاک سرداري راکړې وې بیا به دا ذلت او رسوایي نه وې باباجي مبارک فرمایي د ازادۍ 3 قسمه طالبان دي د ازادۍ و یو هغه دي چې هغې نه اول د اسلام سره کار شته او نه وروستو د اسلام سره کار شته هغې صرف د وطن سره کار دی چې مونږ له وطن او مونږ له ازادي په کار ده باباجي مبارک فرمایي په خپل کتاب کې وایي دا سړی چې دی وایي دا چې کوم دی دا څه دي دا شیطانان دي او بدترین غلامان دي د شیطان دویم هغه خلک دي چې هغې وایي چې نه اول به وطن آزاد کړو د دې خلکو سره به شو رستو به ګورو د اسلام سره اسلام رستو خبره ده هغه مبارک فرمایي که دا شیطانان نه دي نو د شیطانانو ورونه دي او د شیطانانو په ملګرتیا کې دي او دریم هغه خلک دي چې هغې وایي چې نه مونږ له وطن د اسلام دپاره پکار دی زه مسلمان یم اول بیا د پښتون بچی یم بیا ورپسې په ازادۍ د هندوستان خوښ یمه که زنکدن وي خو آزاد مړ مسلمان خوښ یمه د ازادۍ په دلربا باندې قربان خوښ یمه چې ترې خوشبوزي د خولو د محمد عربي سر په تلي کې اسې ځوان پسې روان خوښ یمه چې سیاست جدا کوي له شریعت ځینې بیزار له هسې بېوقوف ظالم شیطان خوښ یمه او د سیاست بازی بوڑم د شریعت بچوگان کمی 1000 زل سر زی پا دے میدان خوخما او زو د سیاست بازی بوڑم د شریعت بچوگان کمی 1000 زل سر زی پا دے میدان خوخما او ز مسلمان ما اول بیا د پختون بچیم بیا ور پسی پا ازادے د ہندوستان خوخما داشق صادق فرمائی کہ ز اول مسلمان ما رست بیا نور خبری دی چې کله زمونږ استاسو نظریه دا جوړه شوه
نو بیا به زمونږ د ذهنونو نه دا سرحدات وځي، بیا به مونږ دا نه وایو چې فلسطین هلته دی او دا دلته دی، بلکې چې کله مونږ ووایو چې وطن د اسلام دپاره دی، چې د اسلام بچی چرته هم وي، بیا به د هغه دک او درد او تکلیف مونږ محسوسوو. نن عزتمندو که مونږ او تاسو په دې وطن کې حقیقي ازادي لیدل غواړو، عزتمندو د حقیقي ازادۍ دپاره به په دې وطن کې د نظام مصطفی دپاره کوششونه کوو. او دا زه تاسو ټولو نه زه بار بار افسوس دا دی چې مونږ ښه په خپلو رڼا سترګو باندې یو څیز وینو، ګورو، دوکې داکې او یو کالونه مؤمن خو د یوې سړي نه دوه پیرې چې چلي کېږي هم نه، مونږ بار بار ډغرې خورو، مونږ بار په یو یو موږي باندې ځان راغورځو، بار بار چې کوم دی د یوې سړي نه مونږ چې کوم دی مار چیچي خو پروا مو نشته، بیا و مکه ځای له ورځو خپه پرېږدو، هغه مو چیچي بیا ورځو خپه پرېږدو. حالانکې زما جانان فرمایي مؤمن د یوې سړي نه دوه پیرې نه چیچلي کېږي. لہذا عزتمند و بیدار شئ چې چا د دې وطن حقیقي ازادي زمونږ نه واغسته او چا چې کوم دی په دې مغربي نظام کې زمونږ دغه سرونه چې کوم دی څه کړل ورننه ویستل. وخت د عزتمندو چې مونږ د خپل وطن حقیقي طور باندې د اسلام مضبوطه قلعه وګرځو. وخت دی چې مونږ د چپې چپې د دې حفاظت وکړو، د دې نظریاتي حفاظت هم وکړو او د دې جغرافیایي حفاظت هم وکړو او د دې دپاره دا د اسلام مضبوطه قلعه ده. سخت حالات راځي، اسلام باندې مول کې سخت حالاتو دوکې وي، همدغه رنګې سازشونه وو، پاکستان دغه حالاتو نه تیریږي. انشاءالله وخت داسې را روان دی چې پاکستان به الله صرف دا خطه نه ټوله دنیا کې به الله کریم جل جلاله د اسلام دپاره یو رول ماډل جوړوي انشاءالله. خو د هغې دپاره ضرورت د دې خبرې دی چې مونږ او تاسو په نره باندې د میدان کې ودرېږو. د هغې دپاره ضرورت د دې خبرې دی چې مونږ او ستاسو چې کوم دی کوششونه په دغې کې صرف د اسلام دپاره وي. انشاءالله په دغې لړ کې نن په ټول وطن کې زمونږ د جشن ازادۍ مناول الحمدلله انداز جدا دی. زمونږ چې کوم دی نن نظریه پاکستان مارچ کېږي. نظریه پاکستان مطلب دا دی چې پاکستان په کومه نظریه باندې جوړ شوی دی، ټول عالم ته دا ظاهرول دی چې هغې نظریې ته واپس راشئ او چې هغه نظریې ته راغلی پاکستان به هم کامیابي، اهلیان پاکستان به هم کامیابي او موږ به د خپله ازادي چې دا دی ټول قوم ته هم ښایو، مغرب ته به هم ښایو چې موږ د هغې ازادۍ قایل نه یو چې په کومه کې ښځې شپېلي وي، چې په کومه کې چې کوم دی لونډان بهر ته راوځي او ټول شپه لوفری کوي. موږ د هغې ازادۍ قایل یو چې دا وطن د اسلام په نوم جوړ دی، د اسلام طرف ته به راځي انشاءالله تعالی. انشاءالله تعالی تاریخ به چې کوم دی په دغې لړ کې او چې کوم عظیم کار په دغې وطن کې غازي فیصل خالد کړی دی، هغې ته هم خراج تحسین پیش کولو دپاره او د هغې دغې جرأت او بهادرۍ ته سلام پیش کولو دپاره به انشاءالله تعالی موږ په میدان کې ودرېږو. الله کریم جل جلاله دې زموږ او ستاسو د خپل محبوب علیه الصلاة والسلام سره په صحیح معنو کې د هغې مبارکه غلامي نصیب کړي. تاسو ته یو ځلې بیا هم په دې مبارکه ورځ باندې وایم چې دا یو ورځ ده چې تجدید عهد وفا ده، د هغه شهداو د هغې د قربانو او د هغې د هغې دومره عظیم تر قربانو که مونږ او تاسو قدر کوو نو مونږ به په دې وطن کې د اسلامي نظام دپاره کوششونه کوو انشاءالله تعالی.